अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आलिम और आलम में खुश आमदीद। और हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं आज जय्यद उलमा इकराम जो ख़ुसूसी तौर पर इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बने हुए हैं। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़ात अक़दस व ज़ात आलिया को ख़राज अक़ीदत पेश करने के लिए तशरीफ़ फरमा है मुहतमिम जामिअतुज़ ज़हरा और मुंसलिक दारुल उलूम अमजदिया। वेबसाइट है www.truecolorsofislam.com। उस पर आप इनकी गुफ्तगू सुन सकते हैं, इनकी तकारीर मुलाहज़ा फरमा सकते हैं। ख़तीब हैं जामा मस्जिद हबीबिया। तशरीफ़ फरमा है हज़रत शाह मुज़फ़्फ़र शाह क़ादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मिजाज गिरामी अल्हम्दुलिल्लाह। इनके साथ तशरीफ़ फरमा है अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर शहीद के साहबज़ादे और जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल और कुरान सुन्ना इंस्टीट्यूट के चेयरमैन। ख़ुसूसी तौर पर तशरीफ़ लाए हैं, आज कराची में ही मौजूद थे तो हमने आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाया। तशरीफ़ फरमा है हाफ़िज़ इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। और इनके साथ हाज़िर मौजूद हैं हमारे आपके सबके जाने पहचाने बहुत ही काबिल एहतराम, अक्सर व बेशतर प्रोग्राम्स में आप इनको देखते रहते हैं। इनकी शफ़क़त, इनका प्यार, इनसे जब भी हम रिक्वेस्ट करते हैं, जब भी आपको हम जहमत देते हैं, आप ज़रूर तशरीफ़ लाते हैं। आज फिर मौजूद हैं ख़तीब जामे मस्जिद अक़सा मोहम्मद अली सोसाइटी, मुमताज़ आलिम दीन हैं हमारे आपके सबके, जनाब अल्लामा लियाक़त हुसैन अज़हरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तबीयत ठीक है आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आप तीनों शख्सियात को मैं सबसे पहले तो इस ख़ुसूसी ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहता हूँ और आपकी बहुत मेहरबानी आप तशरीफ़ लाएँ। डॉक्टर साहब आपको भी बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं कि मीडिया पर माशाल्लाह ARY डिजिटल और आप प्रोग्राम कर रहे हैं जो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला उनके हवाले से, और ये पैगाम दिया जा रहा है, वरना कहीं भी कुछ नज़र नहीं आ रहा जो माशाल्लाह आप काम कर रहे हैं। इस पर हम सब की तरफ से आपको बहुत मुबारकबाद। अल्लाह कबूल फरमाए। हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर एक कॉलर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तमाम हमारी आलिमी टीम साहबान को, और बहुत अच्छा प्रोग्राम और बहुत इंफॉर्मेटिव है। बहुत सारी बातों कंसर्न करना पड़ता है लेकिन कहीं इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती जितनी आज हमको मिली है। और मेरे दो सवाल हैं आपसे। एक सवाल तो ये कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 रातें अपने रफ़ीक़ अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ गुजारी, तो जो उन्होंने उसमें राज उनको मालूम है और जो उन्होंने बताए, या कोई बातें जो ऐसी ख़ास बातें जो उन्होंने उस गार में शेयर की थी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, क्या वो बातें बाद में उम्मत मुसलमा को पे ज़ाहिर हुई? क्या वो बातें हम तक पहुंचाई गईं, या वो अल्लाह ताला के राज थे जो सिर्फ उन्हीं बुजुर्ग हस्तियों तक महदूद रह गए? एक सवाल। दूसरे सवाल और ये रिक्वेस्ट भी है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से उनके बाकी 3 रफ़क़ा जो हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर फारूक, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अली करमल्लाहु वजहू के आपस के इनके इंटरेक्शंस और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में आपके जो ख़यालात हुआ करते थे, जो अलक़ाबात हुआ करते थे, आप प्लीज़ उसको एक दफ़ा फिर दोहरा दीजिए। बहुत अच्छा लग रहा है इनके ये तमाम बातें सुनते हुए। जी बेहतर। एक और कॉलर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई, मैं मरियम बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। जी मरियम। आपको ये मुमताज़ हासिल है कि आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ऊपर प्रोग्राम करें। आपकी ट्रांसमिशन, आप इस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं। मुझे ये उलमा कराम से एक सवाल पूछना था। हम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर से रहनुमाई लेकर आज किस तरह ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं? जी बेहतर। आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं लियाक़त अज़हरी साहब। ये जो 3 रातें थीं, बड़ी मुबारक 3 रातें हैं। खैर उसके बाद सफ़र के भी कुछ दिन और अय्याम थे, वो भी यकीनन आप ही थे दोनों साथ। सिर्फ आमिर बिन फ़ुहैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ऊँटनी की महार पकड़ के चल रहे थे, लेकिन ये क्या राज़ो न्याज़ हुए थे अल्लाह के हबीब और अल्लाह के हबीब के दरमियान। अल्लाह अकबर। देखिए वो शुक्रिया डॉक्टर साहब, बड़ा अहम तरीन ये सवाल है। असल में बुनियादी तौर पर सफ़र तो था मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ, मंजिल तो मदीना पाक थी, लेकिन गार की तरफ जाना और गार के अंदर ये रातें और दिन गुजारना, इसके अंदर सबसे बढ़कर जो उलमा कराम ने तारीफ़ फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वो तरबियत फरमाई चूँकि आपके कंधों पर एक बहुत बड़ा बोझ आना था। नबूवत के बाद जो सिलसिला आगे आपने जारी व सारी करना था, और आक़ाए दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो मुसल्ला नबूवत जिसके बारे में हुज़ूर ने फरमाया मुरू अबा बकर फलयुसल्लि बिन्नास, उसके लिए आपको तैयार किया जा रहा था, खिलाफत के लिए तैयार किया जा रहा था, और इस्लाम की समझे कि सारे निज़ाम को आगे चलाने के लिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको गार में लेकर गए
اور سب سے بڑی بات جو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ اعزاز دینا تھا. آپ فرماتے ہیں کہ میری زندگی کے سارے اعمال لے لیے جائیں اور وہ جو خدمت غار کی ہے اور وہ جو جاننثاری سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے، جس کو قرآن نے بھی کہا کہ ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا، فرمایا کہ سارے عمل لے لیے جائیں. اور یہ عمل ڈاکٹر صاحب میرے اور آپ کے نہیں، یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر بن الخطاب، ان کا مقام، ان کا عدل و انصاف ان کا، لیکن فرماتے روتے ہوئے کہ میرا بھائی ابو بکر ساری زندگی کے عمل لے لے لیکن وہ غار والا جو عمل ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر خدمت کی. اور سب سے بڑھ کر انسان کو ڈاکٹر صاحب مال بھی پیارا ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھی انسان مال تو قربان کر دیتا ہے لیکن جان کوئی نچھاور نہیں کرتا. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی جان بھی نچھاور کر دیا یقیناً. اور نچھاور بھی کیسے کی؟ یہ واقعہ تو ہم بار بار سنتے ہیں کہ سانپ نے کاٹا، لیکن حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب سانپ ڈستا ہے تو لم یتحرک، آپ ذرا برابر حرکت نہیں کرتے، اس لیے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی وسلم آرام فرما رہے، میرے کریم کے آرام میں بھی فرق نہ پڑے. ہمیں تو چونٹی کاٹ لے تو ہم برداشت نہیں کرتے، آہ و فغا کرتے ہیں، لیکن آپ ان کی محبت، ان کی تعظیم، ان کی عقیدت دیکھیے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں غار میں لے گئے. اسی لیے جب مدینہ پاک پہنچتے ہیں یہی صحبت و معیت تھی، تو یہ پہچانا نہیں جا رہا تھا کہ کون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور کون ابو بکر صدیق. اتنی مشابت بھی مل جاتی ہے، وہ تمام اسرار و رموز بھی منتقل کیے جاتے ہیں اور مشابت بھی مل جاتی ہے. پھر آگے بڑھ کر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ حضور کے سر پر چادر اوڑھتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ یہ آقا ہے اور یہ ان کا غلام ہے. تو یقیناً ایک سب سے بڑا جو مرحلہ تھا غار کے اندر وہ تربیت کرنا تھا اور اس بار خلافت اور بار نبوت کا نظام جو آگے چلانا تھا اس کے لیے آپ کو غار کے اندر لے جائے گا. یہ جانثاری، یہ وفاداری، یہ بے لوث ہونا جو یقیناً بے غرض ہے، کوئی غرض تو ہے نہیں اور نبی کی خدمت میں موجود ہیں. ہماری بہن نے پوچھا، علامہ صاحب نے اس کا بہت خوبصورت انداز میں جواب دیا، لیکن شاہ صاحب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے ذرا غور فرمائیے کہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے محبوب 3 رات کچھ انہوں نے کہا نہ ہو، کوئی بات نہ ہوئی ہو، کوئی گفتگو نہ ہوئی ہو. یہ بھی میرے خیال سے ایک ایسا کائنات کا سربستہ راز ہے جس پر سے شاید کبھی پردہ نہ اٹھے. باتیں تو ہوئی ہوں گی لیکن وہ کیا باتیں ہوئیں وہ یا تو ابو بکر جانتے ہیں یا سرکار جانتے ہیں اور یقیناً اللہ تو جانتا ہی ہے. تو آپ اس پر کیا ارشاد فرمائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے علامہ ازہری صاحب نے بہت خوبصورت کلام کیا اور اس کے متعلقات کو اور اس کے اہداف کی طرف بڑا خوبصورت اشارہ کر دیا ہے، لیکن میں ایک طالب علم ہونے کی حیثیت سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات رہے ہیں کہ امت کے مطابق اور امت متعلق اور آنے والے ادوار اور حالات سے متعلق سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے خاص مشاورت فرماتے تھے. یہ آنے والے لمحات میں بھی اگر آپ دیکھیں گے تو ترتیب کے ساتھ یہی ہے. اسی لیے حضور علیہ السلام سے جب یہ پوچھا گیا تھا کہ آپ دیگر علاقوں میں جو فتوحات کا سلسلہ چل رہا ہے اور اے اللہ کے حبیب آپ لوگوں کو سفیر و سفارت کا منصب دے کر بھیج رہے ہیں، آپ سیدنا صدیق اکبر کو اور ساتھ میں سیدنا فاروق اعظم کا بھی ذکر ہے کہ سیدنا عمر اور سیدنا صدیق اکبر کو آپ کیوں نہیں روانہ کرتے؟ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ان سے میری طبیعت مستغنی نہیں ہوتی، میرا دل ان سے نہیں بھرتا، اور یہ میرے لیے ایسے ہیں جس طرح کے انسان کے لیے آنکھ اور کان ہوا کرتے ہیں، کیونکہ وہی ادراک کا اور وہی حصول علم کا ذریعے سے گویا کہ اس کی تشبیہ ہوتی ہے. تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جگر جتنے امور ہیں، صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم نے اکثر دیکھا اور یہ تمام سیر و اعلام کے ماہرین کا اس بات پر اجماع ہے کہ شیخین کریمین رضی اللہ عنہما کی شخصیت تھی کہ یہ حضور علیہ السلام کے چہرے مبارک کو دیکھ کر خطاب کرتے تھے. اور حضور جب کبھی تنہا بیٹھے ہوں، یہ فتح مکہ میں بھی آپ نے دیکھا، دیگر اور جگہ پر بھی دیکھا، حضور اگر کہیں تنہا بیٹھے ہوں تو ڈاکٹر صاحب کسی صحابی میں جرت نہیں ہوتی کہ سرکار کے ساتھ جا کر بیٹھ جائے. صرف سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ وارضہ عنہ کی وہ شخصیت تھی کہ یہ جا کر حضور کے قریب بیٹھتے تھے اور حضور علیہ السلام ان سے معاملے میں گفتگو فرماتے تھے. یہ سارے آگے کے جو راز اس طرح علامہ ازہری صاحب نے بھی پیش کیے ہیں، ذکر کر دیے ہیں، تو یقیناً غار کے اندر وہ راز و نیاز کی ضرور بات ہوئی ہے جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے اس نصرت، اس راز، اس اہمیت کو لفظ صحابیت کے ساتھ ذکر کیا ہے. صحابی ہم نشین کو کہتے ہیں اور خاص رفیق کو کہتے ہیں جو رازدار ہوتا ہے. اس لیے حضور علیہ السلام نے فرمایا لا تخستو فی امتی خلیلا، اگر میں اپنی امت میں کسی کو خلیل بناتا، لو اتخذت فی امتی خلیلا لا اتخذت ابا بکر خلیلا، میں اگر کسی کو یہ مرتبہ اور مقام دیتا تو یہ خلیل ابو بکر ہی کو بناتا.